हाय वेलकम टू माय चैनल जुनेशा वॉइस। अब यहाँ तक आ गए हो तो चैनल सब्सक्राइब भी कर लो। माय ड्रीम 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स। आई होप one day I complete 1 million subscriber. Please give me one subscribe. Please support me. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत दिनों की बात है। किसी जगह एक गरीब आदमी एक टूटे फूटे पुराने मकान में रहता था। वो मकान इतना बोसीदा हो चुका था कि एक दिन अचानक जमीन पर आ रहा। उस गरीब आदमी को एक नया मकान बनवाने की फिक्र लाहक हुई। बाल बच्चों का पेट काट कर और लोगों से कर्ज लेकर उसने एक नया मकान बनवाना शुरू किया। दीवारें खड़ी हो गईं, दरवाजा बन गया, लेकिन छत भरने के लिए गरीब के पास पैसा ना बचा। चुनाचे उसने छत की जगह टाट बिछाकर उसके ऊपर मिट्टी डाल दी और अपने बीवी बच्चों समेत नए मकान में जाकर रहने लगा। उसने सोचा कि बरसात शुरू होने तक छत ठीक करवा लूंगा। उस मोहल्ले में एक चोर रहता था। उस गरीब आदमी का नया मकान देखकर उसने सोचा कि ये दौलतमंद हो गया है, इसके यहाँ से शायद अच्छा खासा माल हाथ लग जाए। चुनाचे एक रोज रात के वक्त जब सब बड़े सो रहे थे, चोर उस गरीब आदमी के मकान की छत पर चढ़ गया। लेकिन छत पर अभी 1-2 कदम ही चला था कि टाट फट गया और वो धम से नीचे कमरे में सोए हुए मकान मालिक के ऊपर आ गिरा। मालिक मकान हड़बड़ाकर उठ बैठा और चोर को पकड़ने की कोशिश करने लगा, लेकिन कमरे में बहुत गहरा अंधेरा छाया हुआ था, जिससे फायदा उठाकर चोर भाग निकला। चोर भाग तो गया, लेकिन फिर उसको मालिक मकान पर बड़ा गुस्सा आया कि उसने ऐसी नकली छत क्यों बनाई। चुनाचे अगले ही दिन वो फरियाद लेकर बादशाह के पास पहुंचा और उससे कहा, ए दानिशमंद बादशाह, मैंने एक घर में चोरी करना चाहिए और मकान की छत पर चढ़ गया, लेकिन छत की जगह टाट बिछा हुआ था। मैं नीचे गिर गया और मेरी टांगे टूटते टूटते रह गईं। अज़राहे करम आप उस मालिक मकान को सजा दे। बादशाह ने मालिक मकान को पकड़ बुलवाया और उससे पूछा, क्या ये सच है कि ये आदमी कल रात तुम्हारी छत टूट जाने से नीचे गिर पड़ा था? जी हाँ हुजूर, बिल्कुल सच है। मालिक मकान ने जवाब दिया। वो तो कहिए कि ये आदमी मेरे ऊपर नहीं गिरा, नहीं तो इसकी टांगे जरूर टूट जाती। अगर ये सच है तो हम तुमको मौत की सजा सुनाते हैं। बादशाह ने कहा और जल्लादों को बुलाकर हुक्म दे दिया कि इसको फांसी पर चढ़ा दो। गरीब मालिक मकान बादशाह के कदमों पर गिर पड़ा और कहा, बादशाह आलम, मुझको क्यों फांसी दी जाए? आखिर सजा तो चोर को दी जानी चाहिए। चुप हो जाओ। बादशाह गरजा। तुम्हें मुझको नसीहत करने की जुर्रत कैसे हुई? गरीब मालिक मकान ने देखा कि उस तरह बादशाह से इंसाफ की कोई उम्मीद नहीं की जा सकती। उसने बादशाह से कहा, बादशाह आलम, मेरा कोई कसूर नहीं है। टाट तो राज मजदूर ने बिछाया है, कसूर उसी का है, उसने खराब टाट बिछा दिए हैं। तब बादशाह ने हुक्म दिया कि इसको रहा कर दिया जाए और राज मजदूर को फांसी पर चढ़ा दिया जाए। बादशाह के सिपाही फौरन जाकर राज मजदूर को पकड़ लाए। जब उसको फांसी के फंदे के नीचे खड़ा कर दिया तो उसने कहा कि मुझे बादशाह से कुछ अर्ज करना है। बादशाह ने इजाजत दी तो उसने कहा, बादशाह सलामत, मेरा कोई कसूर नहीं है। सारा कसूर उस आदमी का है जिससे वो टाट बनाए हैं। अगर उसने टाट पक्के और मजबूत बनाए होते तो उन पर कोई भी चलता वो कभी ना फटते। बादशाह के हुक्म पर राज मजदूर को भी छोड़ दिया गया और टाट बनाने वाले को पकड़कर लाया गया। उसे बादशाह के सामने पेश किया गया तो बादशाह ने उससे पूछा, क्या टाट तुमने बनाए थे? जी हाँ हुजूर, मैंने ही बनाए थे। तब तो सारा कसूर तुम्हारा है। बादशाह ने गरज कर कहा और उसे फांसी पर चढ़ाने का हुक्म दे दिया। बादशाह सलामत, मैं आपसे कुछ जरूरी बात अर्ज करना चाहता हूँ। टाट बनाने वाले ने कहा, बात यह है कि मेरे बनाए हुए टाट हमेशा बड़े पक्के होते थे, लेकिन जिस वक्त मैं ये टाट बना रहा था उस वक्त मेरे एक पड़ोसी ने, जिसको कबूतर उड़ाने का शौक है, अपने कबूतर उड़ा दिए। वो आसमान में उड़ते फिर रहे थे, कलाबाजियां खा रहे थे। मैं उनका तमाशा देखने लगा। उसका असर मेरे काम पर पड़ा और मैंने टाट छितरे और कमजोर बना दिए।
قصور میرا نہیں بلکہ اسی کبوتر باز کا ہے۔ اب بادشاہ کے حکم پر ٹاٹ بنانے والے کو چھوڑ کر کبوتر باز کو لایا گیا۔ پھانسی کی سزا سن کر کبوتر باز نے بادشاہ سے کہا، جہاں پناہ یہ ٹھیک ہے کہ مجھے کبوتر اڑا کر ان کا تماشا دیکھنے کا شوق ہے، لیکن اس میں کیا برائی ہے؟ اگر آپ مجھے پھانسی پر چڑھا دیں گے تو اس سے کسی کا بھلا نہیں ہوگا۔ کسی بے گناہ کی جان لینے سے یہ کہیں بہتر ہے کہ آپ چور کو ہی قتل کرا دیں، تب لوگ چین اور آرام سے زندگی بسر کرنے لگیں گے۔ ہاں ٹھیک کہا، بادشاہ نے کہا، سارا قصور چور کا ہی ہے۔ اور اس نے حکم دیا، چور کو پکڑ کر لایا جائے اور اس کو پھانسی پر چڑھایا جائے۔ جلاد فوراً چور کو پکڑ کر لائے اور اس کو پھانسی کے پھندے کے نیچے کھڑا کر دیا، لیکن معلوم ہوا کہ اس کا قد ضرورت سے زیادہ اونچا ہے۔ اس کے پاؤں کسی طرح زمین سے اوپر نہیں اٹھ رہے تھے۔ بادشاہ کو اطلاع دی گئی تو اس نے جھنجھلا کر کہا، احمق کہیں کے، یہ چھوٹی سی بات بھی مجھ سے پوچھتے ہیں۔ چور کا قد ذرا سا لمبا ہے تو تم کسی ایسے آدمی کو کیوں نہیں پکڑ لاتے جس کا قد ذرا سا نیچے ہو؟ اتنی موٹی سی بات بھی تمہاری سمجھ میں نہیں آتی۔ جلاد دوڑتے ہوئے نزدیک کے چوراہے پر گئے۔ ایک چھوٹے قد کا آدمی آٹے کا ایک بورا پیٹھ پر اٹھائے جاتا ہوا نظر آیا۔ جلادوں نے فوراً اس کو پکڑ لیا اور لا کر پھانسی کے پھندے کے نیچے کھڑا کر دیا۔ وہ چھوٹے قد کا آدمی چیخ چلا رہا تھا اور جلادوں سے پوچھ رہا تھا کہ میرا قصور کیا ہے، مجھے کیوں پھانسی پر چڑھاتے ہو؟ اتنے میں خود بادشاہ بھی تماشا دیکھنے آ گیا۔ وہ آدمی بادشاہ سے گڑ گڑا کر کہنے لگا، میرے مالک میں ایک غریب آدمی ہوں، پہاڑ سے لکڑیاں لا کر بیچتا ہوں اور لوگوں کا سامان ڈھوتا ہوں، اسی طرح اپنے بال بچوں کا پیٹ پالتا ہوں۔ آخر میں نے کون سا گناہ کیا ہے؟ کس بات کے لیے مجھ کو پھانسی دینا چاہتے ہیں؟ ارے احمق، مجھے اس کا کیا پتا کہ تمہارا کوئی قصور ہے یا نہیں؟ بس کسی آدمی کو پھانسی پر چڑھانا ہے۔ میں ایک چور کو پھانسی پر چڑھوانا چاہتا تھا۔ مجھے معلوم ہوا کہ اس کا قد ذرا اونچا ہے، اس کے پاؤں زمین سے اوپر نہیں اٹھ پاتے، لیکن تمہارا قد بالکل مناسب ہے۔ چھوٹے قد والے آدمی نے گڑ گڑا کر کہا، بادشاہ عالم، قصور کیا ہے لمبے قد کے چور نے، اور آپ پھانسی پر چڑھاتے ہیں چھوٹے قد کے ایک بے گناہ بے قصور آدمی کو؟ یہ بھی کوئی انصاف ہے؟ چور ضرورت سے زیادہ لمبا ہے تو اس کے پاؤں کے نیچے گڑھا کھدوا دیجئے، پھر سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کی بات بادشاہ کو پسند آئی۔ اس نے ایسا ہی کرنے کا حکم دیا۔ جلاد دوبارہ چور کو پکڑ لائے۔ انہوں نے اس کو پھانسی کے پھندے کے نیچے کھڑا کر کے گلے میں پھندا ڈال دیا اور اس کے پاؤں کے نیچے گڑھا کھودنے لگے، مگر چور تھا کہ برابر کہے جا رہا تھا۔ جلدی کرو، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ بادشاہ کو بڑا تعجب ہوا۔ ارے تم مرنے کے لیے کیوں اتنا بےتاب ہو رہا ہے؟ بادشاہ عالم، چور نے جواب دیا، ابھی جنت کا بادشاہ مر گیا ہے، اس نے مرتے وقت یہ وصیت کی ہے کہ جو سب سے پہلے جنت میں داخل ہو اس کو میری جگہ بادشاہ بنایا جائے۔ وہاں بادشاہ کا تخت ابھی خالی ہے، اگر جلدی سے پھانسی پر لٹکا دیا جاؤں تو ممکن ہے کہ میں سب سے پہلے جنت میں پہنچ جاؤں اور شاہی تخت پر بیٹھ جاؤں۔ بادشاہ کے دل میں لالچ اور حسد کی آگ بھڑک اٹھی۔ بھلا جنت کا بادشاہ ہونا کوئی چھوٹی بات ہے؟ چنانچہ اس نے فوراً جلادوں کو حکم دیا، چور کو رہا کرو اور مجھے پھانسی پر چڑھا دو۔ بادشاہ کے حکم کی تعمیل ہونی ہی چاہیے تھی، چنانچہ بے وقوف بادشاہ کو سولی پر چڑھا دیا گیا۔ دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔